बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 12वां हिस्सा नंबर 56 ककड़ी यानी खीरा। हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी कैफियत जो मैंने देखी वो ये थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक हाथ में तर खजूरें थी और दूसरे में ककड़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हाथ से खजूर खाते और दूसरे से ककड़ी, और फरमाया कि बेहतरीन गोश्त पुष्क का होता है। तरबूज की तरह ककड़ी भी सख्त तासीर वाली और ज्यादा पानी वाली गिजा है। ककड़ी का मिजाज सर तर है, मैदा की शिद्दत हरारत को बुझाती है, मसाना के दर्द के लिए नाफे है, पेशाब आवर है, देर हजम है। इसकी बरूदत से मैदा को कभी जरर भी पहुंचता है, इसलिए इसके इस्तेमाल के साथ ऐसी चीज के इस्तेमाल जरूर करना चाहिए जो इसकी बरूदत और रतूबत को मुतदिल कर दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको तर खजूर के साथ इस्तेमाल किया। अगर इसको छुहारे, किशमिश या शहद के हमरा इस्तेमाल किया जाए तो इसमें एतदाल पैदा हो जाता है। ककड़ी में पोटाशियम ज्यादा होता है जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है। इसका जूस हाई और लो ब्लड प्रेशर में फायदा देता है। ककड़ी में सिलिकॉन और सल्फर की भी ज्यादा मिकदार होती है जिससे बाल मजबूत होते हैं और बढ़ते हैं। आपको ये बताते चलें कि ककड़ी को आमतौर पर उर्दू में खीरा कहते हैं, ताहम अरब और दूसरे ममालिक में पाए जाने वाले खीरों की बनावट में काफी फर्क होता है, अलबत्ता खवास यकसा होते हैं। ककड़ी हिद्दत खून को कम करती है, जिगर को तस्कीन देती है। ककड़ी के बीजों को पेशाब आवर होने की वजह से सोजाक, गुर्दा और मसाना की पथरी दूर करने के लिए इस्तेमाल करना मुफीद होता है। इसके बीजों को रगड़ कर चेहरे पर लेप करने से चेहरे का रंग निखरता है। ककड़ी को खाने के लिए बेहतर है कि इस पर नमक और काली मिर्च लगाकर खाया जाए। ककड़ी खाने से कब्ज में आराम मिलता है क्योंकि इसमें फाइबर होता है। एक ताकीक में तिबी माहिरीन का कहना है कि खीरे की महक खून की गर्दिश में 13% इजाफा कर देती है, जिससे कुव्वत बा की फालियत पर मुस्बत असर मुरतब होता है। इसलिए रोजाना अध पाव खीरे खाया करें, और अगर बगैर किसी नुकसान के मुकम्मल फायदा हासिल करना चाहते हैं तो इसके साथ खजूर या शहद के इस्तेमाल को लाजमी अपनाएं। नंबर 57 कुलंजी। हजरत खालिद बिन साद रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि हम लोग किसी सफर में थे और गालिब बिन अबहर भी हमारे साथ थे। वो रास्ता में बीमार हो गए। जब हम लोग मदीना पहुंचे तो वो बीमार ही थे। इब्ने अबी अतीक उनकी अयादत को आए और कहा कि इन स्याह दानों यानी कुलंजी को इख्तियार करो। इसके 5 या 7 दाने लेकर इसको पीसो और फिर रोगने जैतून के चंद कतरों के साथ इनको इसकी नाक में इस तरफ और उस तरफ यानी दोनों तरफ डालो। इसलिए कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मुझसे बयान किया, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि ये काला दाना बजुस साम के तमाम अमराज का इलाज है। मैंने पूछा कि साम क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मौत। इसी तरह हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, उन्होंने बयान किया कि मैंने हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि स्याह दाने में बजुस साम के तमाम अमराज की शिफा है। इब्ने शाब ने कहा कि साम से मुराद मौत है और स्याह दाने से मुराद कुलंजी है। कुलंजी के बीज खुशबूदार और जायके के लिए भी इस्तेमाल किए जाते हैं। अचार और चटनी में पड़े हुए छोटे छोटे तकोने स्याह बीज कुलंजी ही के होते हैं। ये स्याह बीज मुतद्दिद तिबी फवायद के हामिल साबित होते हैं। कदीम यूनानी अतिबा कुलंजी के बीजों को मैदे और पेट के अमराज मसलन रिया, गैस का होना, आंतों का दर्द, कसरत अय्याम, निसियान यानी यादाश्त की कमजोरी, राशा, दिमागी कमजोरी, फालिज और अफजाइश दूध के लिए इस्तेमाल करवाते रहे हैं। इसको मशरिक वुस्ता में 2000 साल से ज्यादा अरसे से इस्तेमाल किया जा रहा है और अरब अफराद इसे दवा के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। ये सरीउल असर यानी बहुत जल्द असर करते हैं, जिसकी वजह इनमें मौजूद विटामिन, अमीनो एसिड्स, प्रोटीन्स, फैटी एसिड्स, आयरन, पोटाशियम, कैल्शियम और मुतद्दिद दीगर अज्जा की मौजूदगी है। कुलंजी में मौजूद एक जुज थैमोक्विनन पर दहाइयों से साइंसदान तहकीक कर रहे हैं और ये ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट कैंसर से तहफ़्फ़ुज़ और वर्म कुश खसूसियात का हामिल समझा जाता है। इनमें जरासीम कुश और रसोली से बचाव की खसूसियात भी पाई जाती हैं। एसाबी दबाव और तनाव में मुब्तला अफराद कुलंजी के चंद दाने रोजाना शहद के साथ इस्तेमाल कर लिया करें। चंद दिनों में खुद को बेहतर महसूस करेंगे। कुलंजी का सफूफ निस्फ से 1 ग्राम तक सुबह निहार मुंह और रात को सोने से कबल शहद के साथ इस्तेमाल किया जाए। ये पुरानी पेचस और मैदे की जलन में भी मुफीद होता है। जिन लोगों को हिचकियां आती हों वो कुलंजी का सफूफ 3 ग्राम 1 चम्मच मक्खन में मिलाकर इस्तेमाल करें तो फायदा होता है। इसके अलावा कुलंजी शुगर जैसी बीमारी में भी बहुत ज्यादा पुरअसर साबित होती है। ये इंसुलिन पैदा करने की सलाहियत को बढ़ाती है। शुगर के मरीज इस बीमारी को जड़ से खत्म करने के लिए रोजाना 1 चुटकी कुलंजी खाकर इस बीमारी से निजात हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा कुलंजी आपके जिगर को सेहतमंद रखने में भी मुफीद होती है। कुलंजी को हमारे जिगर में से टॉक्सिन्स को बाहर निकालने के लिए भी खाया जाता है। ऐसे खतरनाक कंपाउंड जो हमारे जिगर को डैमेज करने का काम करते हैं
اور جگر میں کمزوری کی بنیادی وجہ بنتے ہیں۔ کلنجی کھانے سے ان زہریلے مادوں کو باہر نکالنے میں مدد ملتی ہے۔ ہمارے جگر جب صحت مند طریقے سے اپنا کام کرتا ہے تو ہمارے پورے جسم کی صفائی ہوتی ہے اور صحت مند خون بھی پیدا ہونے لگتا ہے۔ اصل کلنجی کی پہچان یہ ہے کہ اگر اسے سفید کاغذ میں لپیٹ کر رکھیں تو اس پر چکنائی کے داغ دھبے لگ جاتے ہیں۔ نمبر 58، کھانے سے پہلے پھل نوش فرمانا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ کھانا کھانے سے پہلے پھل نوش فرمایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ کھانے کے بعد پھل نوش نہ فرماتے تھے۔ مختلف پھلوں میں 90 سے 99% تک پانی کی مقدار ہوتی ہے، اس لیے انہیں کھانے سے پہلے کھانے سے جسم اور خاص طور پر معدہ اور آنتوں کو توانائی ملتی ہے، کیونکہ کھانے کو ہضم کرنے میں معدہ اور آنتوں کا بہت اہم کردار ہوتا ہے اور یہ عمل ان کی کارکردگی بڑھانے میں ان کے لیے مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اور یہ بات بھی سائنسی مشاہدات سے ثابت شدہ ہے کہ اکثر پھلوں میں موجود غذائیت سے خالی معدے کو زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ نمبر 59، کھانے کے بعد پانی نہ پینا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی بھی کھانے کے بعد بلا وجہ پانی نہ پیتے تھے۔ ہاں، بعض احادیث سے یہ ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کبھار پانی پیا ہے۔ آج علم و تحقیق سے جو باتیں سامنے آئی ہیں ان سے پتہ چلتا ہے کہ سنت مبارکہ پر عمل نہ کرنے کے اس قدر نقصانات ہیں کہ گمان بھی نہیں کیا جا سکتا۔ جب ہم کھانے کے بعد پانی پیتے ہیں تو کھانے میں جس قدر بھی فیٹس ہوتے ہیں وہ کھانے سے نکل کر معدے کے اوپر والے حصے کی طرف آ جاتے ہیں۔ باقی کھانا ہاضمے کے دوسرے مرحلے کے لیے چھوٹی آنت میں چلا جاتا ہے اور اس طرح معدے میں رہ جانے والا فیٹ اور پروٹین معدے میں انتہائی نقصان دہ گیسز پیدا کرتے ہیں، جبکہ ان سب کو کھانے کے ساتھ مکس ہو کر نظام کے اگلے مرحلے میں جانا تھا۔ ہم نے پانی پی لیا یا فروٹ کھا لیا تو یہ ہماری صحت کی بربادی کے لیے معدے ہی میں رہ گئے۔ اگر کھانا کھا لینے کے بعد پانی کی حاجت ہو تو محض چند ایک گھونٹ لے لیں اور اس کے بعد روٹی کا ایک لقمہ کھا لیں۔ جاپانی ریسرچ ہے کہ کھانے کے بعد پانی پینے سے جو فیٹ اوپر آ رہے تھے اور آپ نے جو بعد میں لقمہ کھا لیا تو فیٹس کے اوپر آنے کا سلسلہ نہ صرف وہیں رک جاتا ہے بلکہ وہ دوبارہ غذا کا حصہ بن جاتے ہیں۔ اس لیے کھانا کھانے کے بعد پانی ہرگز نہیں پینا چاہیے، جو پیٹ میں نہ صرف گیسز، تیزابیت، بدہضمی کا باعث بنتے ہیں بلکہ دل کے بہت سے امراض کا تعلق بھی اسی سنت مبارکہ پر عمل نہ کرنے کے سبب سے ہی ہے۔ نمبر 60، کھجور۔ مجاہد کہتے ہیں کہ میں مدینہ تک ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رہا۔ اس عرصے میں ایک حدیث کے سوا میں نے ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی حدیث بیان کرتے ہوئے نہیں سنا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تھے جب آپ کے حضور میں جمار خاص درخت لایا گیا تو آپ نے فرمایا کہ درختوں میں سے ایک درخت ایسا ہے کہ اس کی کیفیت مسلمان کی کیفیت کے مثل ہے۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے چاہا کہ کہہ دوں کہ وہ کھجور کا درخت ہے، مگر میں سب سے چھوٹا تھا اس لیے چپ رہا۔ جب کسی نے نہ بتایا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرمایا کہ وہ کھجور کا درخت ہے۔ کھجور آئرن کا ایک بھرپور ذریعہ ہے۔ جسم میں خون کی کمی اور خون کے بہاؤ کو روکنے کے لیے آئرن کی مقدار ضروری ہے۔ پورے جسم میں خون اور آکسیجن کی اچھی فراہمی آپ کو زیادہ جاندار اور توانائی بخش محسوس کروا سکتی ہے۔ کھجور پوٹاشیم کا بھی بہت بڑا ذریعہ ہے۔ یہ بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ کھجور جسم میں خراب کولیسٹرول یعنی LDL کی سطح کو کم کر سکتی ہے۔ اس سے شریانوں اور دل کی بیماریوں میں رکاوٹ کے خطرات کم ہو جاتے ہیں۔ ایک تحقیق میں دریافت کیا گیا کہ کھجوریں ٹرائی گلیسرائڈ کی سطح اور تکسیدی تناؤ کو کم کرتی ہیں۔ یہ دونوں امراض قلب کا باعث بننے والے مرکزی عوامل ہیں۔ کھجوروں میں موجود پوٹاشیم بلڈ پریشر کی سطح کم کرتا ہے، جس سے فالج کا خطرہ بھی کم ہو جاتا ہے، جبکہ دل کے مسائل سے بھی تحفظ ملتا ہے۔ وزن کم کرنے والی غذاؤں میں کھجور کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے۔ وہ لوگ جو صبح کے وقت ورزش کرتے ہیں، ورزش سے قبل 3 سے 5 عدد کھجوریں کھا کر اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ بعض بیماریوں میں کھجور کھانا منع ہے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھجور کھانے سے روک کر چقندر کھانے کا حکم دیا تھا۔ اسی طرح شوگر یا ایسی ہی کوئی بیماری لاحق ہو جس میں کھجور نقصان دہ ہے تو اسے کھانے سے قبل ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کر لیں، کیونکہ پرہیز کرنا بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ اسی طرح جدید و قدیم اطباء کا ماننا ہے کہ کھجور کھانے سے قوت بہ میں اضافہ ہوتا ہے۔ جو بچہ پیدا ہو اسے تازہ کھجور کا ملیدہ بنا کر تھوڑی سی کھلائی جائے، اس سے بہتر کوئی غذا نہیں ہے۔ اگر تازہ کھجور نہ مل سکے تو خشک کی کھلا دی جائے۔ اگر کھجور سے بہتر کوئی اور چیز ہوتی تو اللہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے وقت وہی چیز کھلاتا۔ سورہ مریم میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کو حکم دیا کہ کھجور کا تنا پکڑ کر اپنی طرف ہلاؤ، تم پر تازہ پکی کھجوریں گر پڑیں گی۔ اس سے معلوم ہوا کہ زچہ کے لیے کھجور سے بہتر کوئی غذا نہیں۔ پیارے دوستو، طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مزید چیزوں کے متعلق انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو کے 13ویں حصے میں بتائیں گے۔